अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इलेक्शन के हवाले से आपसे डिटेल शेयर करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अपने उम्मीदवार तकरीबन फाइनल कर लिए हैं और 10 जनवरी को इनकी डिटेल सामने आ जाएगी। हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जो बलूचिस्तान है, सिंध है, पंजाब और केपीके में कौन कौन से उम्मीदवार फाइनल किए हैं और वहाँ पे किन की सिफारिशात पर टिकट्स अनाउंस करने जा रही है और इस मरतबा वो ज़्यादातर किन लोगों को, वकला को टिकट दे रही है या पुराने पार्टी वर्कर्स को या नौजवानों को। इस हवाले से हमारे पास कुछ डिटेल्स आई हैं, हम आपसे ये शेयर करेंगे। पहले अगर हम आपको जो कल करारदाद एक मंजूर की गई थी सेनेट में, उसके हवाले से बताएं तो इलेक्शन के इल्तवा के हवाले से कि 8 फरवरी को जो इलेक्शन होने हैं उसके हवाले से एक करारदाद मंजूर की गई थी कि 8 फरवरी को इलेक्शन ना हो और उसको डिले किया जाए, बल्कि जब साजगार माहौल हो तब इलेक्शन कमीशन जो है वो इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस करे। फ़िलहाल वो मुलतवी होने के लिए कल करारदाद मंजूर की गई थी, तो इलेक्शन कमीशन का भी उस पर रद्द अमल आ गया। इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि जो ये पार्लियामेंट में कल करारदाद पेश हुई है इसका इलेक्शन के इल्तवा पर या इलेक्शन डिले होने पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे और वो 8 फरवरी को ही होंगे। इलेक्शन कमीशन ने ये वाज़े कर दिया। इलेक्शन कमीशन का मज़ीद कहना था कि इलेक्शन के इल्तवा के हवाले से जब तक सुप्रीम कोर्ट के कोई इंस्ट्रक्शन नहीं देती तब तक इलेक्शन 8 फरवरी को ही होंगे। उनका कहना था कि पार्लियामेंट जो करारदाद पेश कर चुकी है उसका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर इलेक्शन इल्तवा का होने या इलेक्शन के हवाले से सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के ही जो हुक्म पर है अमल किया जाएगा। बहरहाल ये इलेक्शन के हवाले से डिटेल थी कि 8 फरवरी को ही होंगे। आप देखेंगे कि 8 फरवरी को होंगे भी या नहीं, ये बड़ा क्वेश्चन है। अब हम आपसे डिटेल शेयर करें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से कि बाकी पार्टियों के तो टिकट्स के हवाले से उनकी मीटिंग्स हो रही हैं, जिस तरह मुस्लिम लीग नून हो गए, उनके इंटरव्यूज़ हो रहे हैं कि किस कैंडिडेट को कहाँ पे टिकट देना है। उस हवाले से उनके पिछले 1 मंथ से इंटरव्यूज़ चल रहे हैं। इसी सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर भी कुछ सरगर्मियाँ हो रही थी। उनके कैंडिडेट्स फाइनल हो रहे थे अंदर बैठे डियाला में जेल में। इमरान खान साहब उन्होंने भी फाइनल किया है। उनकी जो कोर कमेटी थी उनके ने भी कुछ चीज़ें फाइनल की हैं। हमारे पास डिटेल्स आई हैं। ये कल सुनो न्यूज़ ने रिपोर्ट किया। उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ 10 जनवरी को एक तो जलसों के शेड्यूल का ऐलान करेगी, जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो मौजूदा चेयरमैन हैं वो करेंगे। उसके अलावा जो उम्मीदवार होंगे, कौन किस हल्के से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का उम्मीदवार होगा। फॉर एग्जांपल जिस तरह मुस्लिम लीग नून अभी टिकट्स के अनाउंस करने जा रही है, कुछ बलूचिस्तान में तो उन्होंने कर भी दिए हैं कि इस हल्के से हमारा ये उम्मीदवार होगा और इसका टिकट जाएगा। इसी सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ 10 जनवरी को अपने उम्मीदवारों का हतमी ऐलान करेगी कि इस हल्के में हमारा ये उम्मीदवार होगा। उसके अलावा इतलात ये है कि सिंध और केपीके और पंजाब में इन तीनों सूबों में नए चेहरे होंगे, मतलब पुराने वर्कर्स जो अभी साथ खड़े हैं वो भी होंगे, उनके साथ कुछ नए चेहरे भी होंगे। अगर हम बात करें कि कौन से शहर के लिए किस रहनुमा ने सिफारिशात पेश की हैं, तो सबसे पहले अगर हम केपीके का रुख करें तो केपीके में लकी मरवत, बुनीर, शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मौजूदा जो चेयरमैन हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ बैरिस्टर गौहर अली खान, इन्होंने लिस्टों में तब्दीली करवाई है। लिस्टें इन्होंने फाइनल की हैं कि इनको टिकट जाएगा। उसके बाद डेरा इस्माइल खान, कोहाट और कोलाची, यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो केपीके के सदर हैं अली अमीन गंडापुर साहब, उन्होंने सिफारिशात पेश की हैं कि टिकट्स किन किन को जाएगा। यहाँ पे जो भी टिकट्स मिलेंगे ये इनकी सिफारिशात पर होंगे। उसके अलावा हम बात करें पेशावर, चार सद्दा, नौशेरा, मर्दान, मालाकान डिवीज़न से, तो यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साबिक़ सूबाई वज़ीर आतिफ़ खान ने यहाँ पे टिकटों के लिए सिफारिशात पेश की हैं। आप देखेंगे कि आतिफ़ खान ने जो सिफारिशात पेश की हैं टिकट सारे उनको मिलते हैं या नहीं। उसके अलावा केपीके से हज़ारा डिवीज़न से सिफारिशात आई हैं। स्पीकर केपीके असम्बली मुश्ताक गनी हज़ारा डिवीज़न से जो टिकट्स के लिए सिफारिशात भेजी हैं, जो नाम भेजी हैं कि इनको टिकट्स देना चाहिए। ज़री सी बात है, वो डिसीजन लास्ट इमरान खान साहब का ही होगा और बैरिस्टर गौहर अली और सारी कोर कमेटी का कि किन को टिकट्स देने हैं। ये वो सिफारिशात हैं जो इन रहनुमाओं ने भेजे हैं नाम कि इनको टिकट देना चाहिए। अब उनमें से कौन किसको पिक किया जाता है, किसको नहीं किया जाता, ये बात का मसला है। बहरहाल इन लोगों की सिफारिशात हैं कि इन्होंने नाम भेजे हैं कि इनको दिए जाएँ। उसके अलावा ख़बर ये है कि परवेज़ खटक साहब के जो हल्का है, परवेज़ खटक साहब के हल्के से दाऊद खटक को टिकट मिलने का इम्कान है। वो दाऊद खटक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ मौजूद है और
اب اطلاعات یہ ہے آ رہی ہیں کہ داؤد خٹک کو وہاں پہ پرویز خٹک کے خلاف میدان میں اتارا جائے گا نوشہرہ میں، جس حلقے میں بھی وہ خٹک صاحب میدان میں اتریں گے نوشہرہ کے۔ اس کے علاوہ محمود خان کا جو حلقہ ہوگا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، سابق وزیر اعلیٰ KPK محمود خان جو اب پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر پارلیمنٹیرینز کا حصہ ہے، اس کے خلاف پاکستان تحریک انصاف ایک عام پارٹی کارکن کو ٹکٹ دینے جا رہی ہے۔ اب دیکھیں گے کہ محمود خان کو کیسے ٹف ٹائم دیا جاتا ہے۔ اگر ہم پنجاب میں بات کریں تو پنجاب کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ پنجاب میں جو سفارشات ہیں اور جو کینڈیڈیٹس فائنل کیے جا رہے ہیں یا جن کی کہنے پہ ٹکٹ دیا جائیں گے، وہ 2 رہنما ان کے نام سامنے آ رہے ہیں، وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ لیکن پنجاب میں اس بار کوشش یہی کی جا رہی ہے اور اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں تقریباً جو ہے ووکلا کو ٹکٹ دینے جا رہی ہے۔ وہ ایک بہت بڑی تعداد ہوگی ووکلا کی جن کو ٹکٹ دیے جائیں گے، اور وہ الیکشن میں بطور پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار بلے کے نشان پر، اگر بلے کا نشان مل گیا، وہ بلے کے انتخابی نشان پر میدان میں اتریں گے۔ اس دفعہ پاکستان تحریک انصاف اسٹریٹجی چینج کر رہی ہے اور وہ ووکلا کو میدان میں اتار رہی ہے۔ اس پنجاب کے حوالے سے 2 رہنماؤں کے نام آ رہے ہیں کہ ان کی جو ہے سفارشات اور ان کے جو امیدوار ہوں گے حلقے سے، یہ پنجاب میں یہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں۔ ایک تو پرویز الہی صاحب کے بارے میں اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں، ان کی سفارشات ہیں، اور دوسرا جو پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین تھے شاہ محمود قریشی صاحب، وہ تو خود جیل میں ہیں ابھی، ان کی جو بیٹی ہے مہر بانو قریشی، یہ ان کی سفارشات یعنی کہ پرویز الہی اور مہر بانو قریشی کی سفارشات پر پنجاب میں ٹکٹ دیے جائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے سفارشات ہی ہوگی، فائنل ڈیسیجن تو عمران خان صاحب کا ہوگا، کور کمیٹی کا ہوگا، جو بھی ہوگا پارٹی کے اندر معاملات ہوں گے وہ ان کا ہوگا۔ پر ایک اور اطلاعات ہے کہ بلوچستان میں کوئٹہ میں پاکستان تحریک انصاف اتحاد کرنے جا رہی ہے۔ جو JUIFA کے مولانا شیرانی گروپ ہیں، فضل الرحمان کے بہت قریب ہوا کرتے تھے، بعد میں فضل الرحمان کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے خلاف جب تحریک عدم اعتماد آئی تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے ساتھ یہ کافی کلوز ہو گئے تھے۔ اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ مولانا شیرانی کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کوئٹہ میں اتحاد کرنے جا رہی ہے۔ دیکھیں گے کہ یہ اتحاد کامیاب ہوتا ہے یا نہیں۔ بہرحال اوورآل دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف نے جو اسٹریٹجیز اپنائی ہے، فائنل کی ہے کہ ہر حلقے میں 3 امیدوار کو کھڑا کیا جائے گا، مطلب 3 امیدوار کھڑے کیے جائیں گے، ٹکٹ ایک کو ہی دیا جائے گا۔ جب ٹکٹ 13 جنوری کو ٹکٹ اناؤنس ہوں گے، جو 12 کو جو بھی ہے، تو 3 جو کینڈیڈیٹس کو کھڑا کیا جائے گا، 2 بیک اپ پہ ہوں گے، ایک کینڈیڈیٹ کو ٹکٹ ملے گا۔ بیک اپ پہ اس لیے لکھا ہے تاکہ اگر ایک کینڈیڈیٹ کا کچھ اس حوالے سے وہ اگر چھوڑ جاتا ہے یا اٹھا لیا جاتا ہے یا وہ پابند سلاسل ہوتا ہے، مطلب یہ ہے کہ اگر اسے الیکشن لڑنے کی اجازت نہ ملی تو دوسرا کینڈیڈیٹ دوسرے کو نہ ملے تو تیسرا۔ اس طرح انہوں نے ایک بڑی پلاننگ کی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف نے، ایک بیک اپ بھی تیار کیا ہوا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ اس بیک اپ کا پاکستان تحریک انصاف کو کیا فائدہ آتا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف الیکشن میں کس اسٹریٹجی کو لے کر چلتی ہیں، آنے والا وقت بتائے گا۔ 10 جنوری کو پاکستان تحریک انصاف یہ اناؤنس کرنے جا رہی ہے ساری تفصیلات۔ بہرحال یہ اسٹریٹجی پاکستان تحریک انصاف نے اپنائی ہوئی ہے، دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف اس پر کس طرح امپلیمنٹ کرتی ہے، آنے والا وقت بتائے گا۔ اور 10 جنوری کو پاکستان تحریک انصاف مزید ان چیزوں کو پبلک کر دے گی، اور تو یہ کہ جلسوں کا اعلان بھی 10 جنوری کو کیا جائے گا، اور اپنے امیدوار کو جو فائنل کیے جائیں گے وہ بھی 10 جنوری کو ہوں گے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔